अब आ जाइए उस वसीला के ऊपर, जो पहला पोर्शन है इस आयत का। वसीला लफ्ज जो है ना, ये प्योरली खालिसतन अरबी लफ्ज है। आज के टाइम में वसीला कुछ और ही समझ लिया है। वसीले का पंजाबी जुबान से या उर्दू जबान से कोई लेना देना नहीं। ये जो हमारा सब कॉन्टिनेंट का एरिया है, यानी कि इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के जो मुसलमानों ने वसीला को कॉन्सेप्ट जिसका बनाया है, वसीला सुनते ही जो दिमाग में आता है वो कुछ इस तरीके से पेश किया गया है कि वसीले के मानी है सीढ़ी। छत तक पहुंचने के लिए कोई सीढ़ी दरकार है, उस सीढ़ी को इस्तेमाल करते हुए छत तक पहुंचा जा सकता है। ये यहाँ हमारे यहाँ पर जो मिथ बनाई हुई है ना वसीले की, उसको पहले साफ कर देना जरूरी होता है। कि हमने तो यही समझ लिया है कि वसीला एक ऐसी सीढ़ी का नाम है जिस पर चढ़कर अल्लाह तक पहुंचा जा सकता है। अब हमें जो सीढ़ी बताई जाती है, तो अफसोस की बात यह है कि सारी जिंदगी सीढ़ी पर ही खड़ा रखा जाता है, छत तक पहुंचने की नौबत ही नहीं आती। यानी कि बस बुजुर्ग तक ही लगे रहते हैं, अल्लाह तक पहुंचने की बारी नहीं आ पाती। छत तक पहुंचेंगे तो अल्लाह तक पहुंचेंगे ना, लेकिन वो सीढ़ी पर ही खड़े रहते हैं, सारी जिंदगी वहीं पर ही खत्म हो जाती है। किस तरीके से हमें सिखाया जाता है? फना फिल शेख। पहले आपको अपनी आप को, अपनी जात को, अपनी शख्सियत को शेख के नाम पर फना करना होगा। फिर उसके बाद बारी आएगी फना फिर रसूल, रसूल के नाम पर फना होने के लिए। फिर उसके बाद बारी आएगी फना फिल्लाह, अल्लाह के लिए फना होने की। अब मेरा एक सवाल है, जरा मुझे ऐसा शख्स भी तो दिखाइए जो फना फिल्लाह हुआ हो। अल्लाह की राह में कौन फना हो रहा है आज? हमें तो सारी जिंदगी फना फिर शेख ही सिखाया जाता रहता है। शेख के नाम पर ही सारे चंदे और खाले और कुर्बानियां सब शेख के नाम पर जा रही होती हैं, शेख को राजी करना। शेख में ही फना होते रहेंगे तो फना फिर रसूल और फना फिल्लाह की तो बारी ही नहीं आ पाती। वहीं पर ही सारे बच्चे भी कुर्बान हो रहे हैं, शेख के नाम पर ही बकरे कुर्बान हो रहे हैं, लंगर हो रहा है तो शेख के नाम पर, और नियाज हो रही है तो शेख के नाम पर। फना फिर रसूल और फना फिल्लाह वो कहाँ है? वो तो अभी तक नजर ही नहीं आ रहा। कौन हो रहा है अल्लाह के नाम पर फना? जबकि हमें अरबी जुबान का जो मैंने कहा वसीला, जो कुरान मजीद में वसीला आया है, उसको जरा समझने की जरूरत है। उसको देखिए कि अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कुरान मजीद में। इन अल्फाज के साथ अल्लाह ताला अपने बंदों के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तालीम दे रहे हैं कि सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने नबी अलैहि सलाम से क्या क्या कहा? वइज़ा सअलका इबादी, कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मेरे बंदे मेरे बारे में सवाल करें, जब आपसे कोई अल्लाह का बंदा ये पूछे कि अल्लाह कहाँ है, अल्लाह कौन है, अल्लाह मेरी पुकार कैसे सुनेगा, मेरी आवाज अल्लाह तक कैसे जाएगी, वाइज़ा सअलका इबादी अन्नी, जब वो मेरे बारे में पूछे, अन्नी मेरे बारे में, अल्लाह कह रहा है मेरे बारे में, फ़इन्नी करीब, तो उसको जवाब दो कि बस बेशक मैं बहुत करीब हूँ। फ़अन्नी करीब, इन दोनों के बीच में अल्लाह ताला ने वा का लफ्ज भी इस्तेमाल नहीं किया। वा के माने और फा के माने में थोड़ा ग्रामेटिकली आप समझे कि जब कभी वाव, जबर वाला वाव यूज किया जाता है और के लिए इस्तेमाल होता है, और फा जब कभी जबर के साथ लगाया जाता है तो वो फिर के माने में यूज होता है। देखा जाए तो दोनों एक दूसरे के इंटरचेंजेबल वर्ड्स हैं, लेकिन और जब कभी लगाया जाता है तो उसमें थोड़ी सी देर होती है। लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला ने फा का लफ्ज इस्तेमाल किया है, फिर बस फौरन, जरा सी भी देर नहीं है। फ़इन्नी करीब, तो बस जवाब दो कि मैं अपने बंदों के बहुत करीब हूँ। अल्लाह ताला तो हर अपने बंदे की शाहरक से भी ज्यादा करीब है। कहाँ सीढ़ी की जरूरत है? कौन सी सीढ़ी? अल्लाह तो कुरान मजीद में किसी सीढ़ी का जिक्र नहीं कर रहे हैं, किसी नबी को भी बीच में नहीं डाला। डायरेक्टली नबी अलैहि सलाम से कह दिया कि जब तुमसे मेरे बंदे अल्लाह के बारे में पूछे तो उनको बताओ फ़इन्नी करीब, तो बस उनसे कह दो कि मैं बहुत करीब हूँ। और सिर्फ करीब कहकर बाकी नहीं छोड़ दिया, खत्म नहीं कर दिया। उजीबु दावत दागी, और जब कभी कोई बंदा मुझे पुकारे, इदा दान, बस जब भी वो मुझे पुकारे, ऐसा नहीं है कि हमेशा पुकारता रहे, जब भी वो एक बार भी अगर जिंदगी में मुझे पुकारे, इदा दान, जब मेरा बंदा मुझे पुकारे तो फिर क्या कह रहे हैं? मैं उसके करीब हूँ। उजीबू, मैं जवाब देता हूँ, वाइजा दान, जब भी वो पुकारे। लेकिन फिर आगे हुक्म भी दिया जा रहा है, फल यस्तजीबू ली, उनको चाहिए कि वो मुझसे पुकारे, वो मुझे पुकारे, वो मुझसे मांगे, वो मुझसे अपनी फरियाद पेश करे। सूरह फातिहा में पढ़कर आए हैं ना, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, नस्तईन मदद मांगने के लिए यहाँ पर भी वही लफ्ज आ रहा है। फलयस्तजीबू ली, बस चाहिए कि मेरे बंदे मुझे ही पुकारे, मुझको ही पुकारे, मुझे पुकारे। अल्लाह ताला कह रहा है किसी और वली का, किसी वली उल्लाह होते हैं ना वैसे तो, लेकिन हमें तो इस तरह पढ़ाते पढ़ाते वली उल्लाह में से, मतलब शेख अब्दुल कादिर जिलानी की एक हदीस, एक किताब में एक बात मशहूर है कि उन्होंने उस किताब में लिखा है कि वली उल्लाह जो है वो
ولی ہوتے ہیں اللہ کے، اور ان کے ساتھ اللہ کا نام منسوب کیا جاتا ہے ان کو بڑا بنانے کے لیے. اللہ کا نام لگایا جاتا ہے کہ ان کو بھی بڑا سمجھا جائے، کیونکہ اللہ سب سے بڑا ہے نا. تو ان کو ولی اللہ کہا جاتا ہے کہ یہ اللہ کے دوست ہیں، یعنی کہ وہ بھی بڑے ہیں. تو وہ اتنے بڑے ہوتے جاتے ہیں کہ ولی اللہ میں سے اللہ ہی نکل گیا، وہی بڑے رہ گئے خالی. ہم تو صرف ولی پکارتے ہیں نا، بھائی یہ بہت بڑے ولی ہیں. اللہ کہاں کہتا ہے کوئی ولی اللہ؟ تو بامشکل ہی کسی کے منہ سے سننے میں آتا ہے. ولی رہ گئے خالی، خود ہی اتنے بڑے ہو گئے اب اللہ کی ضرورت ہی نہیں بچی نا ان کے نام کے ساتھ، ایسا لگتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، مجھے پکارو، وَلْيُؤْمِنُوا لِي، جو ایمان والے ہیں وہ مجھے ہی پکارتے ہیں. اللہ کو پکارنے کا اللہ خود حکم دے رہے ہیں. یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ پہلے اپنے کسی ولی اللہ کے پاس جاؤ، پھر وہ ولی اللہ جو ہے وہ رسول کے پاس جائیں گے، پھر رسول جو ہے وہ اللہ سے درخواست کریں گے. نبی علیہ السلام کو یہ جواب دیا جا رہا ہے کہ جب میرے بندے کہیں نا اللہ کہاں ہے، کہاں سن رہا ہے وہ ہماری پکار، کیسے مانگے ہم اس سے دعا، کون سی سیڑھی ہے اللہ تک جانے کے لیے. قرآن مجید میں تو جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر خطبہ دیا ہے، وہاں پر کیا خطبہ دیا ہے اللہ تعالی نبی علیہ السلام نے؟ وہاں پہ تو ڈائریکٹلی یہی کہا ہے کہ اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو، یہ اللہ کی رسی ہے، اس کو مضبوطی سے پکڑو گے تو فلاح پر رہو گے، کامیابی پر رہو گے. اور باقی نبی علیہ السلام کی سنت مبارکہ کو. تو قرآن مجید ہے اللہ کی رسی، اور قرآن مجید میں بھی کہہ دیا گیا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، کہ سب مل کر اکٹھے ہو کر اللہ کی اس رسی کو. رسی کون سی ہے؟ یہ قرآن مجید، اللہ کا کلام، اللہ کی گفتگو، کلام اللہ، اللہ کا یہ سلیبس کی فارم میں مجھے ایک پورا یہاں پہ نصاب دے دیا گیا ہے، اور ہم نے اس کو ہلکا سمجھا ہے. ہم جاننا ہی نہیں چاہتے ہیں اس میں کیا حلال ہے کیا حرام ہے. اور ایک موقع پر اور اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے فرما رہے ہیں ادعونی استجب لکم، ادعونی جب تم مجھے پکارو گے، استجب لکم بس میں تمہاری دعا قبول کروں گا. یہاں پر تو واو کا اور فا کا کوئی لفظ کا استعمال نہیں کیا. ادعونی بس تم مجھے پکارو، استجب لکم میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا، میں تمہاری دعاؤں کا جواب دوں گا. استجب لکم کا مطلب صرف سننا نہیں ہوتا، اس کا مطلب صرف یہ نہیں ہوتا کہ بس میں نے سن لیا، میں نے جان لیا میرا بندہ کیا جانتا ہے، مجھے معلوم ہو گیا، میں نے دیکھ لیا کہ وہ مجھے پکار رہا ہے. نہیں، استجب لکم کے معنی ہوتے ہیں کہ بس میں اس کی پکار کا جواب دوں گا. جواب حل ہوتا ہے نا، ہمیں کوئی ضرورت ہے، ہم کسی کے حضور عارضی پیش کر رہے ہیں، جواب تو تبھی مکمل ہوگا نا جب مجھے اس چیز کا حل مل جائے گا. سرٹیفکیٹ بنوانے کے لیے جائے، سرٹیفکیٹ بن کر آ گیا میرے ہاتھ میں، تب میری اس ساری محنت کا جواب ملا ہے نا مجھے، وہ جواب کی فارم میں آیا ہے. امتحان دیتے ہیں، رزلٹ جب ہاتھ میں آ جاتا ہے وہ اس امتحان کی محنت کا جواب ہوتا ہے. آپ پاسپورٹ بنوا رہے ہیں، ویزا لگ گیا، اب ویزا جو ہاتھ میں آ گیا ہے نا وہ ساری اس محنت کا جواب ہوتا ہے. انسان حج عمرے کے لیے جاتا ہے، حج عمرہ کرتا ہے، وہاں پر طواف کرتا ہے، سارے ارکان پورے کرتا ہے، وہاں پر اس کی دعائیں قبول ہو جائیں، وہ ساری محنت کا، سارے خرچے کا، ساری توانائی خرچ کرنے کا جواب ہے. استجب لکم میں تمہاری دعاؤں کا جواب دوں گا، جواب دیتا ہوں. اور یہاں پر دیکھیں کمال کی بات، اللہ تعالیٰ نے ماضی کا صیغہ، مضارع کا صیغہ یوز نہیں کیا، ماضی کا صیغہ یوز کیا ہے. مضارع کا صیغہ کیا ہوتا ہے؟ کروں گا، فیوچر کی بات ہے، پتہ نہیں کروں گا کہ نہیں کروں گا. نہیں، میں ہی تمہاری دعاؤں کو سنتا ہوں، بس میں نے تمہاری دعا سن لی، بس میں نے تمہاری بات کا جواب دے دیا. کتنا رحمان ہے میرا رب، مگر اس کی رحمانیت کو ہم نے ہلکا جانا ہے. اصل معاملہ یہاں پر